अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं। आज जिस टॉपिक पे बात करूंगा, इस टॉपिक के बारे में काफी ज्यादा दोस्तों के कमेंट्स आते हैं और काफी मुख्तलिफ चीजें जो हैं पूछते हैं, जो मैंने सोचा कि क्यों ना एक वीडियो में ही इन तमाम क्वेश्चंस को कवर करूं, जिसके बारे में काफी ज्यादा मालूमात की दोस्तों को जरूरत है और बहुत ज्यादा इसके बारे में कमेंट्स आते हैं। तो इसमें मैंने एक ही वीडियो में सीसीएसए और दिलिया दोस्त को कवर किया है और दोनों में काफी अहम क्वेश्चनिंग जो पूछी जाती है वो दोनों को इसमें कवर करूंगा। सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि शायद ही अब यूरोपीय यूनियन में या शेंजन कंट्री में कोई ऐसा मुल्क हो जिसने जो है अभी एग्जाम्स नहीं रखे, यानी कि वो अगर गैर मुल्कियों को नेशनल करना चाहते हैं, अपनी कंट्री की नेशनलिटी देना चाहते हैं, तो उनके लिए लैंग्वेज के साथ साथ जो माशरती सोसाइटी से रिलेटेड नॉलेज है वो भी लाजमी करार दे दिया गया है। अभी रिसेंटली पुर्तगाल ने भी ये कर दिया, क्योंकि पुर्तगाल पहले शेंजन स्टेट्स में वाहिद ऐसा मुल्क था जहां पे कोई भी आपको लैंग्वेज का या कोई भी सीसीएसई की तरह का एग्जाम देने की जरूरत वहां पे नहीं थी। आप डायरेक्ट जैसे 5 साल पूरे होते थे आप वहां पे नेशनलिटी अप्लाई कर सकते थे। लेकिन अभी पुर्तगाल ने भी एक हफ्ता पहले इसको लाजम कर दिया है, आपने ना सिर्फ वहां का लैंग्वेज करना है बल्कि वहां का सोसाइटी से रिलेटेड जो नॉलेज है वो भी आपका टेस्ट होगा, उसमें भी आपने पास होना है, मार्क्स लेने हैं, तो तभी आप वहां की नेशनलिटी अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ उन्होंने 5 साल से मुद्दत 10 साल बढ़ा दी है, जिस तरह से स्पेन की है, सेम इसी तरह अब पुर्तगाल ने भी अपने कवानीन तब्दील कर दिए हैं। बताने का मकसद यह है कि ये बहुत ज्यादा कलीदी किरदार अब इसका हो चुका है, तमाम कंट्रीज में आपको ये करना पड़ता है, इसके अलावा कोई और चारा नहीं होता। तो अनपढ़ों के बारे में बाद में बात करेंगे, पहले उन क्वेश्चंस को कवर करूंगा जिसके बारे में बहुत ज्यादा जो है वो दोस्तों के कमेंट्स आते हैं। सबसे पहले तो आपने ये जहन में रखना है कि सीसीएसए और जो दिलिया दोस्त की इसकी वैलिडिटी क्या है। जैसा कि आप जानते हैं, अंडरस्टूड बात है कि अगर आप दुनिया की कोई भी लैंग्वेज सीख लेते हैं, वो आप 10 साल बाद भी उसको बोलेंगे, तो एक मरतबा अगर आपने उसको प्रैक्टिस कर लिया या उसका आपको बिल्कुल आपको आनी शुरू हो गई, तो 10 साल बाद भी बोलेंगे तो आपको कोई मसला नहीं होगा। लेकिन जो सोसाइटी से रिलेटेड नॉलेज है उसमें काफी तब्दीलियां आ सकती हैं, कवानीन तब्दील हो सकते हैं, प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट तब्दील हो सकते हैं, नई कानून साजी हो सकती है, काफी चीजें चेंज हो सकती हैं। इस वजह से जहन में रखना है आपने कि लैंग्वेज से रिलेटेड जो है वो कोई भी टाइमलाइन नहीं है, यानी कि ये वैलिडिटी फॉर लाइफ है। आप दिलिया दोस्त का सर्टिफिकेट कर लेते हैं, इसकी कोई भी वैलिडिटी नहीं है, ये फॉर लाइफ है। लेकिन अगर सीसीएसई की बात करें तो वो 4 साल के लिए वैलिड होता है। 4 साल के बाद अगर आपने उसका इस्तेमाल नहीं किया, यानी कि नेशनलिटी 4 साल के अंदर अंदर अप्लाई नहीं की, तो उसके बाद आपको कम से कम सीसीएसई का दोबारा एग्जाम देना पड़ेगा। सीसीएसई की एक और अच्छी चीज है जो कि दिलिया दोस्त में इंस्टीट्यूटो दी सर्वेंटे नहीं देती, वो ये है कि जो सीसीएसई है एक ही फीस में आप 2 मरतबा इसके एग्जाम दे सकते हैं। खुदा न खास्ता आपने पहली मरतबा सेंटर को बुक किया, वहां पे नहीं जा सके या गए तो कोई आपको वहां पे मसला बना और आप वहां पे नहीं बैठ सके, तो इसकी वजह से जो है आपका दोबारा चांस एक बच जाता है, आप दोबारा से दे सकते हैं। लेकिन ये याद रखिएगा कि आपको उसी सेंटर में दोबारा से अपॉइंटमेंट मिलेगी जिस सेंटर में पहली मरतबा आपने मिस किया। या पहली मरतबा अगर आप खुदा न खास्ता फेल हो जाते हैं तो दूसरी अटेम्प्ट आपको मिल सकती है उसी सेंटर में और दोबारा से आप वहां पे एग्जाम दे सकते हैं। एक चीज आपने यहाँ पे बहुत ज्यादा जहन में रखनी है कि जब आपने एग्जाम देने जाना है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि ये गलती करते हैं और उनकी वो अटेम्प्ट जो है वो लॉस हो जाती है। वो ये है कि आपने अपना पासपोर्ट अपनी नी के साथ साथ लाजमी लेके जाना है। अगर आप अपना पासपोर्ट नहीं लेके जाएंगे तो एग्जामिनर हॉल में आपको बैठने की इजाजत नहीं दी जाएगी। बहुत सारे लोग ये कंफ्यूजन में रहते हैं कि नी तो हमारे पास है, वही हमारी आइडेंटिटी है। यहाँ पे ऐसा नहीं है, आपने अपना पासपोर्ट जो है वो लाजमी रखना है अपने पास जब ये एग्जाम देने जाना है। ये दिलिया दोस्त के लिए भी मैं कह रहा हूँ, सीसीएसई के लिए भी कह रहा हूँ। अगर आपके पास आपका पासपोर्ट आपकी कंट्री का नहीं होगा तो फिर आपको वहां पे बैठने नहीं दिया जाएगा। बहुत सारे लोग अपनी अटेम्प्ट को इस वजह से भी जाया कर बैठते हैं। सीसीएसई वालों के लिए एक और ऑप्शन होता है, वो बैठ जाते हैं उसी फीस में, लेकिन दिलिया दोस्त वाले अपनी अटेम्प्ट जाया होने की सूरत में
دوبارہ سے ان کو فیس جو ہے وہ جمع کروانا پڑتی ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. CCSE کی جہاں تک بات ہے، یہ 25 ملٹیپل چوائس کوشچن ہوتے ہیں جس میں 15 پاس کرنے آپ کے لیے ضروری ہوتے ہیں. اس میں گورنمنٹ سے ریلیٹڈ، لا سے ریلیٹڈ یعنی کہ قوانین سے ریلیٹڈ، کلچر سے ریلیٹڈ اور سوسائٹی سے ریلیٹڈ، یہ 4 چیزیں جس کے بارے میں آپ کے یہ 25 کوشچن مرتب کیے جاتے ہیں، جس میں سے 15 لازمی آپ نے پاس کرنے ہیں، تبھی آپ CCSE کا ایگزام پاس کر بیٹھتے ہیں. تو اب بات کرتے ہیں دہلیہ دوست کی. دہلیہ دوست جو ہے آپ کو پتا ہے کہ تقریباً اس کی 134 سے لے کے 138 یورو کے اراؤنڈ بورڈ اس کی فیس ہے. CCSE کی تقریباً 85 یورو ہے، لیکن اس کی جو ہے 134 سے 138 ہے. یہ انٹرنیشنل سینٹر سے جو ہے وہ اس کی فیس انٹرنیشنل سینٹرز کی صورت میں ڈیفرنٹ سینٹرز میں ڈیفرنٹ ہے، لیکن جو اپروکسیمیٹلی ہے وہ اتنی چلتی رہتی ہے. اب جو آپ کو میں نے پہلے ہی بتایا کہ صرف ایک ہی مرتبہ آپ اس فیس میں بیٹھ سکتے ہیں. سیکنڈ ٹائم اگر آپ خدا نخواستہ پہلی مرتبہ فیل ہوگی تو آپ کو یہ دوبارہ فیس پے کرنا ہوگی. دہلیہ دوست میں یہ رعایت نہیں دی جاتی. ری ٹیک جو آپ بھی کریں گے اس کی دوبارہ سے فیس ہوگی. دہلیہ دوست کی جو ویلیڈیٹی ہے وہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ فار لائف ہوتی ہے. اب یہاں پہ اگر ٹائم لائن کی بات کریں تو 2 گھنٹے 55 منٹ تقریباً اپروکسیمیٹلی یہ جو ہے وہ آپ کا ٹوٹل ٹائم ہوتا ہے جس میں آپ نے دہلیہ دوست کا ایگزام دینا ہوتا ہے. اس میں تقریباً ہاف آور کی 30 منٹس کی ایک بریک بھی ہوتی ہے جو آپ نے ذرا ریسٹ کرنا ہوتی ہے، اور اس کے بعد آپ کا جو ہے وہ سپیکنگ وغیرہ ہوتا ہے. تو ٹوٹل جو ہے آپ کے ریڈنگ کے لیے 60 منٹ ہوتے ہیں، لسننگ کے لیے 40 منٹ ہوتے ہیں، رائٹنگ کے لیے 45 ہوتے ہیں، اور سپیکنگ کے لیے آپ کو تقریباً 12 منٹ ملتے ہیں جو آپ نے بول کے پروف کرنا ہوتا ہے کہ آپ کو اسپینش زبان آتی ہے. اوورآل دوستو یہ تمام وہ امپورٹنٹ چیزیں جو آپ نے کمنٹ کر کے پوچھی تھی. اب بات کرتے ہیں ان پڑھوں کے لیے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کسی بھی صورت میں اس میں رعایت نہیں ہے کہ آپ اگر اسپین کی نیشنلٹی لینا چاہیں تو آپ کو لازمی طور پہ زبان آنی چاہیے. یہاں تک ہے کہ اگر آپ ان پڑھ ہیں، آپ کے پاس تمام پروف بھی ہے کہ ان پڑھ ہیں، پھر بھی آپ نے اورال لازمی طور پہ دینا ہے. اورال کے لیے علیحدہ سے ٹیسٹ ہوتا ہے، اسی انسٹیٹیوٹ آف سروینٹیز کے انڈر ہوتا ہے، یہی وہ آرگنائز کرتے ہیں، اور وہاں پہ آپ نے اورال دینا ہے. اورال مطلب کہ سامنے ایگزامینر بیٹھے گا، وہ آپ سے بات چیت کرے گا، آپ نے اس کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے، یعنی کہ اس کی آپ کی لسننگ آپ کو چیک کی جائے گی، اس کے بعد آپ کی سپیکنگ. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک ملک کی نیشنلٹی لے رہے ہیں. جس ملک کی آپ نیشنلٹی لے رہے ہیں اس ملک کی آپ کے پاس آپ کو زبان بھی آنی چاہیے. آپ کسی اور کنٹری میں جاتے ہیں اسپین کے پاسپورٹ پہ، اور وہاں پہ وہ آپ کو شک کی نظر سے دیکھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے یہ بندہ اوریجنل نہ ہو، وہ آپ سے کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ پروف دیں، آپ اسپینش زبان میں بول کے دکھائیں. تو آپ وہاں پہ آپ کو اسپینش زبان ہی نہ آتی ہو تو آپ کے لیے وہاں پہ بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، اور اس طرح سے آپ اسپین کو ریپرزینٹ بھی نہیں کر سکتے. تو اس وجہ سے یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ کی لینگویج اچھی ہو، تبھی آپ کو اسپین کا پاسپورٹ دیا جائے. ایون تمام کنٹریز کا یہی رول ہے، اور آنے والے وقت میں جن کنٹریز کا رول نرم ہے ان کا بھی مزید سخت ہونے جا رہا ہے، کیونکہ امیگریشن سے ریلیٹڈ نئے سرے سے تمام قوانین جو ہے مرتب کیے جا رہے ہیں. تو دوستو یہ تھی وہ چیزیں جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی. یہاں پہ ایک بات میں اور آپ کو بتاتا چلوں کہ صرف اور صرف 18 سال سے کم عمر کے بچے ہیں جن کو یہ ایگزیمپشن ہے. اس کے علاوہ جو بھی ہے، جو بالغ جو ہے وہ لینا چاہتا ہے اسپین کی نیشنلٹی، ان کے لیے لازمی طور پہ یہ ایگزامز پاس کرنا ہوں گے، تبھی وہ اسپین کی نیشنلٹی لے سکیں گے. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹ نئی نیوز کے ساتھ. اللہ حافظ.